अस्सलाम वालेकुम। ड्रीम डिकोड में खुश आमदीद। वीडियो को अगर पसंद करते हैं तो शेयर करें, लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। कोशिश करेंगे हम डिफरेंट टॉपिक्स पर और अलग तरीके से कुछ मुख्तलिफ चीज़ें आपके सामने पेश करें। हाल ही में एक वाक़या हुआ है खाने वाला एक जगह है जो कि जहाँ पे जब भी आप ट्रेन से सफ़र कर रहे हो तो खाने वाला ज़रूर आता है। अगर आप कराची से लाहौर जा रहे हैं और उसमें खाने वाले तो ये होता है कि कुछ लोग पहले बताते थे कि यहाँ से इलेक्ट्रिक इंजन लग जाता है और यहाँ से ट्रैक डबल हो जाता है। बहरहाल एक बड़ा जंक्शन है खाने वाला एक बड़ा शहर भी है। तो खाने वाल में एक ब्रांड है कपड़ों का, रेडीमेड कपड़ों का, बहुत मशहूर ब्रांड है। मैं नाम नहीं ले रहा क्योंकि मुझे मकसद किसी को डिफेम करना नहीं है या उनके बारे में कोई गलत तासुर या बात करना नहीं है। उनका कतन कोई कसूर नहीं है, उनका जो मालिक हैं और जो ब्रांड है। वहाँ पे एक स्टोर था, स्टोर में जो ट्राई रूम होता है, खासतौर पे लेडीज़ का ट्राई रूम की मेरे ख्याल है रिपोर्ट आई है, उसमें छत पे कोई सुराख की वजह आपने देखा होगा। नॉर्मली सॉफ्ट बोर्ड या जो MHD होते हैं उसके बने हुए होते हैं और पार्टीशन इस तरह की होती है, तंग सी जगह होती है, छोटा सा फ्रिज के साइज़ का चेंजिंग रूम होता है। और उसमें कोई वो एक सेल्समैन था जो कि अजीबोगरीब हरकतें करता था। उसकी कंप्लेंट कई औरतों ने की है, पुलिस ने बताया, ये पुलिस की रिपोर्ट बता रहा हूँ मैं। तो उन्होंने कहा कि ये पहले भी इसकी कंप्लेन आई थी, उसने छत पे कोई सुराख किया था, उसमें अपना मोबाइल रख दिया करता था और जब वो चेंजिंग वाला सिलसिला होता था वो वीडियो बनाता था और उसकी मोबाइल से कोई 100 से ज़्यादा वीडियोस निकली और उसको गिरफ्तार कर लिया और खाने वाले के सेंट्रल जेल में। ये तो गई खबर। और ये हो गया वाक़या कि एक आदमी जो नफ्सियाती मरीज़ था, जिसको ये ज़ाहिर है कि ये एक नफ्सियाती है, जज्बाती बीमारी है, जहनी बीमारी है। और इस बीमारी में मुब्तला लोग आमतौर पर किसी भी हद से गुजर जाते हैं और किसी भी नतीजे, ये एक बहुत इलनेस की मतलब बहुत बुरी कैफियत है कि आप किसी की प्राइवेसी को ब्रीच करें, किसी को बताए बगैर उसकी स्किन को देखें। देखिए, घरों में भी, हमारे तमाम घरों में अटैच बाथ भी होते हैं और कॉमन बाथ भी होते हैं जो कि लाउंज वगैरह में होते हैं और उसमें दरवाज़ा भी लगा होता है ना। सबको मालूम होता है कि सब वहाँ जाके क्या करते हैं, लेकिन ना तो दरवाज़ा शीशे का होता है, ना दरवाज़ा खोल के जाया जाता है। दरवाज़ा बंद भी करते हैं, अंदर एक चटखनी भी होती है जिसको कुंडी कहते हैं, वो कुंडी भी लगा दी जाती है, बंद कर दी जाती है और ये प्राइवेसी रखी जाती है। हालांकि सबको मालूम है, पूरी दुनिया को पता है बाथरूम में क्या किया जाता है। लेकिन ये जो पर्दा होता है इंसान का, ये एक लिहाज होता है जो दूसरे का, हम ये समझते हैं हमें शर्मिंदा होना चाहिए कि हम दूसरे की प्राइवेसी में ना झांकें। लेकिन जब आप जहनी तौर पे बीमार होते हैं और आपकी सिकनेस का लेवल ये हो जाता है तो आप फिर इस तरह की हरकतें करते हैं जैसे उस सेल्समैन ने किया। तो उसने सुराख किया छत में और वहाँ अपना मोबाइल रख के वो अननोन जो भी कस्टमर आते थे उनको चेंज करते हुए उनकी वीडियो बनाता था। पुलिस ने वीडियोस भी उसके मोबाइल से निकाल ली। अच्छा, ये मैं इसकी तफसील या इसमें जो भी सिकनेस है उस पर नहीं बात करा। मेरा टॉपिक ये है कि ये एक वाक़या नहीं है, ऐसे बहुत सारे वाक़यात जो है रिपोर्ट होते हैं और बहुत सारी ख़वातीन को मैंने सुना है कि वो किसी भी ऐसी जगह पे, ख़ासतौर पे पार्लर हो गए या इस तरह, वहाँ से डरती हैं, उन्हें अंदेशा होता है कि ये ठीक नहीं है या यहाँ पे कोई प्राइवेसी ब्रीच हो सकता है। तो वो बहुत सी, आपने देखा, चेंज नहीं भी करती, कहते हैं हाँ ठीक है जो भी साइज़ हम घर जाकर चाहिए वापस आ जाएंगे, चेंज करा लेंगे अगर साइज़ सही नहीं हुआ, लेकिन यहाँ चेंज नहीं करेंगे। ऐसा मैंने देखा बहुत लोग करते हैं। ये जो हरकत करने वाला सेल्समैन था, इसने ये मुमकिन नहीं है, मैं ये बात मानने को तैयार नहीं हूँ कि ये इसके जो बाकी कलीग्स हैं जो इसके साथ सेल्समैन और थे, उनको नहीं पता हो कि ये कितना जो है इसका जहनी बीमार आदमी है और ये क्या करता है। किसी कम से कम एक आदमी को ज़रूर और पता होगा। ऐसा बहुत दफ़ा होता है माशरों में, घरों में, ख़ानदानों में, मोहल्लों में, जहाँ पे लोगों को पता होता है कि कितना खबीस आदमी है और जो लोग उसकी खबासत पे पर्दा डालते हैं वो भी बराबर के शरीक होते हैं। उस सेल्समैन का अब बात यह है कि वो उस पर बहुत, क्योंकि लोगों को मवाद मिल जाता है, कोई आइटम मिल जाता है तो उस पर वो शुरू हो जाता है, हर बंदा वीडियो बनाता है और ये आदमी और इसने ये किया, वो क्या। भाई वो ये एक तो पहला वाक़या नहीं, असल बात यह है कि वो आदमी ये काम कर रहा था। 100 से ज़्यादा वीडियोस निकलने का मतलब है कि उसने कुछ हफ्ते, कुछ महीने ये काम किया। वहाँ के मैनेजर को क्यों नहीं पता चला? मैनेजर बराबर का शरीक है, उसके साथी जो लोग हैं, जो उसके कोई दोस्त होंगे, किसी के साथ खाना खाता होगा ना, अकेला तो सेल्समैन अकेला तो नहीं रहता होगा ना, कहीं आता जाता होगा, कहीं उसका घर होगा, उसके घर वालों को नहीं पता चला, मोहल्ले वालों को नहीं पता चला, साथ काम करने वालों को भी नहीं पता चला। तो उनको पता है, ये मैं नहीं मान सकता बात कि उनको नहीं पता। वो कहें हमें तो नहीं मालूम, इसका ज़ाती फैला, ऐसा नहीं होता। जो भी आदमी गैर मामूली तौर पे जहनी बीमार होता है वो ज़रूर साथ वाले लोगों को पता होता है कि इसकी बीमारी क्या है और ये किस हद तक जाता है, वो वाकिफ़ होते हैं उससे, वो पर्दा डालते हैं। इस तरह हम हर जगह पे बहुत सारी ऐसी बीमारियों को जो जहनी हैं, अखलाक़ी हैं, उसूली हैं, माशरती हैं, इस्लामी हवाले से भी बहुत सारे ऐसे गुण हैं
جن میں ہم پردہ ڈال دیتے ہیں. ہم یہ کرتے ہیں کہ یار یہ تو اس کا ذاتی فعل ہے، یار چھوڑو ہمیں کیا کرنا ہے، ہمارا کیا. وہ ایک بچی کے ساتھ زیادتی ہو کے اس کو قتل کر دیا گیا تھا، بہت پیاری بچی تھی. جب بھی اس کا ذکر آتا ہے قصور کی زینب، بہت دل دکھتا ہے. وہ جو عمران نامی شخص تھا، اس کے گھر والوں کو یہ ہو نہیں سکتا کہ پتہ نہ ہو کہ یہ کتنا بغیرت کا بچہ ہے اور یہ کتنا بڑا ذلیل آدمی ہے. نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا کہ ان کو نہیں پتا، محلے والوں کو بھی پتا ہوگا. لوگ پردہ ڈالتے ہیں. جو لوگ پردہ ڈالتے ہیں نا، اصل میں وہ نشوونما کرتے ہیں اس مجرم کی جو اس جرم میں اینڈ میں جس کا ڈراپ سین ہو جاتا ہے اور پکڑا جاتا ہے اور پتہ چلتا ہے پولیس نے گرفتار کر لے جیل بھیج دیا. بھائی جو لوگ اس کو گرو کر رہے ہیں نا، اس پہ پردہ ڈال کے، اس کو اگنور کر کے، اس کی باتوں میں درگزر کر کے. بھائی درگزر کرنا ہے تو کسی ایسی چیز پہ کرو جو کسی آدمی سے ایک دفعہ سرزد ہوئی ہے. جو ذہنی بیمار آدمی ہے، جو سکنس میں اتنا مبتلا ہوا ہے، اس پہ کیوں پردہ ڈال رہے ہیں آپ لوگ؟ مطلب ہر جگہ یہی سننے کو ملتا ہے کہ یہ عورت ہے جی. ہمیں ابھی آپ انٹرویو کر لیں جا کے اس اسٹور کے لوگ ایسے معصوم شکل بنا کے، سارے جو اس کے دوست یار جو اس کے ساتھ کھانا کھاتے تھے، آتے جاتے تھے، بائک پہ جاتے ہوں گے، وہ سب ایسی معصوم شکل، نہیں ہمیں تو نہیں معلوم، ہم کیا کہہ سکتے ہیں، ہمیں یہ انٹرویو دیں گے وہ، کیونکہ ان کو اپنے آپ کو اب بچانا ہے. آپ کو یہ معلوم تھا کہ وہ کیا کر رہا ہے. آپ لوگ اتنے ہی قصوروار ہیں جتنا وہ پکڑا جانے والا شخص ہے. پولیس کو میری درخواست ہے کہ انویسٹیگیٹ کریں اور ان لوگوں سے پوچھیں کہ جس کو پتا تھا. اس نے یقیناً وہ ویڈیوز اپنے ساتھیوں میں کسی نہ کسی سے ضرور شیئر کی ہوگی، اس کا بہت امکان موجود ہے. اور جس کے بھی اور موبائل سے وہ نکلتی ہے تو اس کو پکڑیں. اس کے بعد مینیجر کو کیوں نہیں معلوم؟ آپ نے ایک اتنے بڑے برانڈ کے ساتھ جو کیا ہے، اس کے مالک کو چاہیے مینیجر پہ کیس کرے اور باقی سارے سیلز مین کو انویسٹیگیشن کے اندر لے کر آئے کہ بھائی آپ نے میری ریپوٹیشن کے ساتھ کیا کیا ہے. میں اسی لیے نام نہیں لے رہا کہ میں مزید کوئی ریپوٹیشن. جب ایک برانڈ آپ اتنی محنت کر کے بناتے ہیں، اتنی گھٹیا حرکت کی وجہ سے اگر وہ اسٹیک پہ آ جائے اور اس کا جو بھی بدنامی ہوگی، اس کے نتیجے میں جو بھی اس کی سیلز گرے گی، اس کا امیج خراب ہوگا، اس کی کاسٹ کون پے کرے گا؟ اس آدمی نے تو ایمانداری سے محنت کر کے جو مالک ہے اس نے کام کیا اور اپنا برانڈ بنا لیا اور اتنی محنت کی. ابھی 24 گھنٹے وہ لگا رہتا ہوگا سلائیاں کروانے میں، کپڑا خریدنے میں، ٹیلروں کے پیچھے بھاگنے میں، ان جگہوں پہ جہاں سلائی ہوتی ہے ان کے بعد چکر لگانے میں. نیندیں حرام ہوئی ہوئی اس کی. اتنی ریپوٹیشن بنانے کے بعد اس نے نیشن وائڈ سٹورز کھولے ہیں. تو ایک بغیرت اور جو ہے ذہنی بیمار آدمی کی وجہ سے اس کے برانڈ کے ساتھ کیا ہوا ہے. اور ایسا ہی ہوتا ہے، برانڈ کسی ایک آدمی کی بیوقوفی اور اس کی وجہ سے جو ہے وہ تباہ ہو جاتے ہیں یا ان کی ساکھ خراب ہوتی ہے. تو اگر ساکھ خراب ہوئی ہے اور اس کی ظاہر ہے بہت بڑی کاسٹ ہے، تو مالک کو چاہیے کہ مینیجر کو بھی انویسٹیگیشن میں شامل کرے اور اس سے یہ بات اگلوائے کہ اس کو پتا ہے یا نہیں پتا. اگر وہ بے قصور اس کو نہیں پتا تو یہ بھی انکمپیٹنسی ہے کہ اس کو کیوں نہیں پتا. آپ کے پوری ٹیم کے اندر ایک بندہ ہے جس کی حرکتوں کی شکایت جو ہے خواتین کسٹمرز کر رہی ہیں کہ یہ عجیب طریقے سے بہیو کرتا ہے. ظاہر ہے کہ وہ نازیبا حرکات کرتا ہوگا یا ٹچ کرنے کو بھولے بن جاتے ہیں، ٹچ کر کے معصوم ہو جاتے ہیں. نہیں جی سوری میڈم میں نے دیکھا نہیں تھا. یہ ایسی حرکتیں کرتے ہیں یہ لوگ، ان کو یہ چلاکی آتی ہے. مینیجر کو اگر پتا تھا تو وہ شامل ہے اس جرم میں. اگر نہیں پتا تھا مینیجر کو تو وہ اتنا انکمپیٹنٹ کیوں ہے کہ وہ آپ کے پاس 90% کسٹمر فیمیل ہے. آپ اگر عزت نہیں کریں گے فیمیل کسٹمر کی تو آپ کیسے چلائیں گے کوئی بھی چیز؟ جو آپ چلے جائیں کراچی میں تاریخ روڈ پہ چلے جائیں، آپ لیبرٹی چلے جائیں لاہور میں، آپ وہاں چلے جائیں انارکلی میں، آپ دیکھیں ذرا لڑکے جو بیچارے معمولی پڑھے لکھے ہوتے ہیں اور وہ سیلز مین ہوتے ہیں، وہ کتنی عزت سے بہنا آئیے بہنا دکھا دیتا ہوں آپ کو، اس طرح کر کے بات کرتے ہیں، رسپیکٹ کے ساتھ بات کرتے ہیں، نظریں نیچی کرتے ہیں، سوری کرتے ہیں، بار بار معذرت کرتے ہیں، نہیں بہن آپ کو کوئی اور مسئلہ آئے گا، اس طرح کر کے بات شروع کرتے ہیں. ان کو بھی پتا ہے کہ یار یہ 90% ہمارا کسٹمر جو ہے وہ فیمیل ہے، اس کو ریسپیکٹ دینی پڑے گی، ضروری ہے دینا، دنیا بھر میں دی جاتی ہے. اور آپ کا تو دین سکھا رہا ہے آپ کو عورت کی عزت کرنی نہیں آتی. اتنی بڑی حرکت ہو رہی ہے، 100 سے زیادہ ویڈیو اس نے بنا لی. مینیجر کو کیوں نہیں پتا چلا؟ اگر نہیں پتا چلا تو یہ بھی اس کا جرم ہے کہ اس کو پتا کیوں نہیں چلا. اور جو باقی کولیگز ہیں اس سے ویڈیوز لیتے ہوں گے دیکھتے ہوں گے، وہ بھی جرم میں شامل ہے. تو خانیوال پولیس سے درخواست ہے کہ برائے مہربانی دائرہ بڑھا کریں، تفتیش کا بڑھائیں دائرے کو اور مزید لوگوں کو شامل کریں تاکہ اس چیز کی بیک کنی ہو سکے کہ جو لوگ اس طرح کی ذہنی بیماریوں میں، نفسیاتی جذباتی بیماریوں میں اس طرح کی غیر اخلاقی ذلیل حرکتیں کرتے ہیں، ان کی نشو نما کرنے والے، ان کی کھیتی کرنے والے کون ہیں، ان کو بھی تو پکڑا جائے، ان کو بھی تو بے نقاب کیا جائے تاکہ وہ جو شریف بن کے معصوم ہوں گے نہیں ہمیں نہیں پتا تھا یوں کریں گے، ان کو بھی پتہ چلنا چاہیے نا کہ اس کا مطلب کیا ہوتا ہے. اللہ حافظ.